बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो बड़ी खबरें हैं, अहम खबरें हैं और मुस्तनद खबरें हैं जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली खबर तो ये है कि नोटिस जो है वो जारी हो गया है कि 30 दिन के अंदर अपनी प्रॉपर्टीज़ की जितनी भी हैं उसकी डिटेल्स जो हैं वो जमा कराई जाएं। ये नोटिस किसे जारी हुआ है, ये नोटिस किसने जारी किया और इतना अहम ये नोटिस जो है और तमाम जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये जो है वो जारी हो चुका है। इसकी बड़ी अहम डिटेल्स हैं वो आप तक पहुंचाऊंगा। जबकि दूसरी अहम खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पीपी रुकन का माफ़ी नामा मुस्तरद करते हुए एक अहम इदारे को बड़ा हुक्म दे दिया गया है। ये मामला क्या है, इसकी डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप नाजरीन तक पहुंचाऊंगा। तो नाजरीन, आज के व्लॉग का आगाज जो पहली खबर है उससे करते हैं। माफ कीजिएगा कि 30 दिन के अंदर प्रॉपर्टीज की डिटेल्स मांग ली गई हैं। तो मामला कुछ इस तरह से हुआ है कि हमजा शहबाज जो हैं उन्हें एफआईए की जानिब से एक नोटिस जारी किया गया है और उस नोटिस में ये कहा गया है कि हमजा शहबाज साहब 30 दिन के अंदर अंदर आपकी जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं उसकी मनी ट्रेल जो हैं वो आप दे दें। एफआईए की जानिब से ये जो नोटिस है वो जारी किया गया है हमजा शहबाज को। इसकी कुछ जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। तो इसमें कुछ इस तरह से तफसीलात हैं कि हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात जारी हैं, जिस पर रवां माह ही एफआईए की जानिब से हमजा शहबाज को जो है वो दोबारा तलब कर लिया है। मज़ीद ये कि हमजा शहबाज से गाड़ियों, बैंक अकाउंट्स, शेयर्स, ज्वेलरी, कैश और प्राइस बॉन्ड्स की तफसीलात भी तलब की गई हैं। इसके अलावा एफआईए ने जो नोटिस जारी किया है उसमें हमजा शहबाज से ये भी कहा है कि साबित करें कि आपकी जायदादें मनी लॉन्ड्रिंग के पैसों से नहीं बनाई गई। नाज़रीन, ये बहुत अहम मामला और बहुत अहम नोटिस है जो एफआईए ने जारी किया है। इसके अलावा नोटिस में मज़ीद ये भी कहा गया है कि ये जो तमाम जायदादें हैं इनकी मनी ट्रेल भी आपको एफआईए को देनी है। अगर आप ऐसा काम करने में या अगर ये मनी ट्रेल देने में नाकाम होते हैं तो आपकी जो जायदादें हैं वो ज़ब्त भी की जा सकती हैं। यानी कि हमजा शहबाज साहब भी अब लाइन में लग चुके हैं और अब उनका ही नंबर है और ये बड़ी एक कारी ज़रब होगी नवाज़ लीग के ऊपर कि उनकी ये वाली करप्शन, ये वाली मनी लॉन्ड्रिंग भी जो है वो पकड़ी गई है और एफआईए अब मुतहरिक होकर और उनसे तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो मांग रहा है। हमजा शहबाज को जो नोटिस मौसूल हुआ नाजरीन, उसके मुताबिक जायदादों में 2013 और 2014 में जो है वो बनाया गया जुडिशल कॉलोनी ठोकर न्याज बेग लाहौर में 10 कनाल का घर, जोहर टाउन में 71 कनाल अराजी और चिन्योट के मौजू धड़वट में 250 कनाल ज़रई अराजी भी शामिल है। इनकी जो है वो ऑब्वियसली उन्होंने डिटेल्स जो है वो उनसे मांगी होंगी। इसके अलावा नाजरीन ये भी है कि शेफ फील्ड मिल्स, मदीना कंस्ट्रक्शन कंपनी, मदनी ट्रेडिंग, शरीफ पोल्ट्री फार्म्स, शरीफ डेयरी फार्म्स एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, रमज़ान शुगर मिल्स और अल-अज़ीज़िया शुगर मिल में सरमायाकारी और ख़ानदानी शेयर के हवाले से भी जो तमाम तर तफसीलात हैं वो हमजा शहबाज से तलब कर ली गई हैं। तो ऑब्वियसली ये तमाम तर तफसीलात नहीं दी गई थी, जिस पर हमजा शहबाज को उनके ऊपर जो वो खैर जेल में भी रहे और उसके बाद ज़मानत पर उनको रिहाई मिली और उसके बाद ये जो मुकदमा है, ये जो मामला है उनका चल रहा है और ये बड़ा अहम नोटिस है और इतनी डिटेल्स में मतलब ये तमाम जायदादों के जो मैंने आपके सामने नाम लिए, इतनी डिटेल्स में नाम लेकर इनकी तफसीलात जो है वो तलब करना मेरे नज़र में तो अभी ये पहला नोटिस ही आया है कि एफआईए को ये पता है कि ये तमाम तर चीज़ें हैं और इन चीज़ों की हमने उनसे तफसीलात मांगनी है। यानी कि बड़े कोई अहम सबूत भी उनके हाथ जो है वो लग चुके होंगे। तो बहरहाल देखते हैं कि 30 और साथ में इंपॉर्टेंट है कि 30 दिन का वक्त भी दिया है, तो 30 दिन बाद इस पर हमजा शहबाज क्या करते हैं, वो इसकी डिटेल देते हैं या अपनी जायदादें जो हैं वो, जैसे कि नोटिस में भी कहा गया कि जायदादें ज़ब्त हो सकती हैं, तो क्या उनकी जायदादें जो है वो ज़ब्त होती हैं, ये मामला भी सामने आएगा। दूसरी बड़ी खबर ये कि नाज़रीन
پی پی کارکن کی جانب سے ایک تقریر کی گئی تھی سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں جسٹس گلزار احمد صاحب، ان کے خلاف، اور ان سے یہ نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے تھے، اور ان سے اس طرح سے کچھ کہا گیا تھا کہ آپ میرے خلاف FIR کاٹیں، آپ مجھے عدالت بلائیں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں میں یہ ہوں تو میں وہ ہوں. تو بڑی انہوں نے اس وقت یہ تقریر کی. لیکن اس تقریر کے بعد جب سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لیا اور اس کے بعد جب ان سے بلایا تو وہ اب پی پی رکن جو ہے وہ پاؤں پکڑنے کو بھی تیار ہے، اور وہ کہتا ہے جی کہ مجھے بس معافی دے دیں، وہ تقریر تو میں نے کر دی تھی، وہ تقریر تو میں نے کر دی تھی. بہرحال سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اصل میں معاملہ کیا ہے، وہ تقریر کیوں ہوئی، کیا اس کے پیچھے کوئی اور ہے، تفتیش کرنے کا جو ہے وہ حکم دیا گیا ہے. اس کی سماعت کے حوالے سے کچھ ڈیٹیلز اور اس کا کچھ بیک گراؤنڈ جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو سپریم کورٹ نے ناظرین یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف یہ جو ہے وہ کراچی سے تجاوزات ہٹانے کے فیصلے پر یہ نازیبا تقریر کی گئی تھی. پیپلز پارٹی کے جو مقامی عہدیدار ہیں مسعود الرحمان، انہوں نے آج معافی نامہ جو ہے وہ دیا، جس کو جو ہے وہ عدالت نے مسترد کر دیا، اور یہ کہا عدالت نے کہ آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کی جائے گی. اس کے علاوہ عدالت نے یہ بھی کہا کہ نہال ہاشمی، دانیال عزیز اور طلال چودھری توہین عدالت کی روشنی میں فیصلہ کریں گے. یعنی کہ ان تینوں کے خلاف جو عدالت نے فیصلہ دیا تھا اس کیس کو بھی اس میں دیکھیں گے، اور ان تینوں فیصلوں کو سامنے رکھ کر تو یہ فیصلہ بھی جو ہے وہ دیا جائے گا. اس کے علاوہ ناظرین جسٹس مظاہر نقوی نے یہ کہا ہے، جو کہ بینچ کا حصہ تھے، کہ FIA کھوج لگائے کہ کس کے کہنے پر تقریر کی گئی، سوچے سمجھے منصوبے کے بغیر ایسی تقریر ممکن نہیں. یعنی کہ جج صاحب جو ہیں وہ ان کا شاید یہ ماننا ہے کہ اس کے پیچھے اصل محرکات جو ہیں وہ اور ہے، یہ منصوبہ بندی کے تحت ہوئی، سپریم کورٹ کے ججز پر اس طرح سے کیچڑ اچھالا گیا. اس کے علاوہ ناظرین پیپلز پارٹی کے حلقہ PS 114 کے یہ سیکرٹری جنرل مسعود الرحمان جو ہیں، جن کے خلاف یہ از خود نوٹس کی سماعت تھی جو ہوئی، ان کی اوبیسلی ایک تو معافی بھی مسترد ہوئی، اور فرد جرم جو ہے وہ ان پر اب آئندہ سماعت میں جو ہے وہ عائد کی جائے گی. یہ بڑا امپورٹنٹ جو ہے وہ نیکسٹ سماعت بھی ہونے جا رہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے دوران سماعت یہ بھی ریمارکس دیے کہ جو گفتگو آپ نے کی وہ کس کو متاثر کرنے کے لیے کی تھی، FIA کھوج لگائے کس کے کہنے پر تقریر ہوئی. اس کے علاوہ ناظرین جسٹس عمر عطا بندیال جو کہ اس بینچ کے سربراہ بھی ہیں، انہوں نے یہ سوال کیا کہ کیا آپ پہلے سے بھی کسی نے ایسی تقریر کی تھی، مطلب آپ سے پہلے بھی کسی نے ایسی تقریر کی تھی، جس پر مسعود عباسی نے کہا لوگ کہہ رہے تھے کہ چیف جسٹس نے اتنے سخت ریمارکس نہیں دیے، غریب آدمی ہوں، 2 بیویاں اور 7 بچے ہیں، اکیلا کپانے والا ہوں، پاؤں پکڑ کر معافی مانگتا ہوں. یعنی کہ اس ٹائم تو بدماشی کر رہے تھے، لیکن اب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پاؤں پکڑ کر معافی مانگتا ہوں. اس کے علاوہ جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا دوران سماعت ہی کہ آپ کہہ رہے تھے کہ عدالت بلائے تو اوقات یاد دلا دوں گا. یہ آپ ورڈنگ دیکھیں، اوقات یاد دلا دوں گا. عدالت نے بلا لیا ہے آپ کو، اب آپ ہمیں اوقات دکھائیں. آپ نے کس بنیاد پر چیف جسٹس کو سیکٹر انچارج کہا، چیف جسٹس پر حرام کی کمائی کا الزام کیسے عائد کیا؟ ایسے تو ہر کوئی توہین آمیز تقریر کر کے معافی لے آئے گا. اس کے علاوہ ناظرین فاضل ججز کی جانب سے یہ بھی ریمارکس دیے گئے کہ آپ کو ایٹم بم اور میزائل ٹیکنالوجی کا تو بخوبی علم تھا، چیف جسٹس کا ایٹم بم اور میزائل سے کیا تعلق، عدالت آئین و قانون کے مطابق ہی چلے گی. اس حوالے سے بھی انہوں نے وہ جو یہ پی پی رکن ہے انہوں نے گھٹیا جو زبان تھی وہ جو ہے وہ استعمال کی تھی. تو بہرحال اب یہ سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہوئی ہے، لیکن آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد ہوگی، اور سپریم کورٹ نے معافی نہ دینے کا فیصلہ کیا، اس لیے معافی نامہ بھی مسترد کیا ہے. تو ناظرین یہ 2 اہم ترین ڈیٹیلز تھیں جو کہ آج کے ویلاگ میں نے آپ کے سامنے رکھی. اپنی رائے کا اظہار آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.